मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। ये खूब समझ लें कि बाज़ हदीसों का मतलब समझने के लिए उस जमाने के कल्चर को समझना जरूरी है। जैसे हदीसों में आता है ना कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो मोमिन नहीं है, और बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी इलाके पे हमले का इरादा करते, लेकिन जब अजान की आवाज़ सुनते तो वहां से लौट आते और नमाज पढ़ता देखते तो मुसलमान समझते। तो कुछ आमाल ऐसे हैं जिसको उस दौर में ईमान और कुफ्र का मैयार करार दिया गया। जो शख्स वो अमल करेगा तो मोमिन है, अमल नहीं करेगा तो वो काफिर है, क्योंकि उस जमाने में ये अलामत थी मुसलमान और काफिर होने की। मिसाल के तौर पर नबी ने इरादा किया किसी इलाके पे हमला करने का, लेकिन सुबह के वक्त वहां से अजानों की आवाज आई, तो ये आवाज इसकी अलामत थी कि ये लोग मुसलमान हो चुके हैं, लिहाजा अब इन पे जंग नहीं की जाएगी। तो इससे क्या पता चला कि जो कौम अजान देती है वो मुसलमान है, जो कौम अजान नहीं देती वो काफिर है। ये उस दौर में अलामत थी। अब इससे कोई ये नतीजा नहीं निकाल सकता कि अगर किसी इलाके में मुसलमान लोग रहते हैं और वो सुस्ती और काहली की वजह से अजान न दे रहे हो तो उन पे जिहाद करना फर्ज है, क्योंकि नबी जो थे वो तो जब देखते थे कि किसी कौम से अजान की आवाज नहीं आई तो हमला कर देते थे। तो आज भी अगर किसी इलाके में हमें अजान की आवाज नहीं आएगी तो हम हमला कर देंगे। ये नतीजा हदीस से निकालना गलत होगा। वजह क्या है कि आज अगर किसी इलाके में मुसलमान रहते हैं और वो अजान नहीं देते तो अजान ना देना इसकी अलामत नहीं है कि ये काफिर हैं। ये सुस्ती काहली की वजह से भी हो सकता है। ये इसलिए भी हो सकता है कि ये कारोबार जिंदगी में इतने मशगूल हैं कि इन नालायकों की तवज्जो ही नहीं जा रही कि भाई हमने अजान कह के नमाजें कायम करनी है। तो आज ये कुफ्र की अलामत नहीं है, सुस्ती की वजह से। लेकिन सहाबा के दौर में इसका तसव्वुर था नहीं कि कोई मुसलमान हो और नमाज ना पढ़े हो, क्योंकि वो लोग तो बाअमल मुसलमान थे। तो इसलिए वहां नमाज ना पढ़ना ये समझा गया कि ये काफिर ही होगा, तभी तो नहीं पढ़ रहा। यही वजह है कि बुखारी मुस्लिम की हदीस है, अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हम नबी के दौर में किसी अमल को की वजह से किसी को काफिर नहीं समझते थे, लेकिन जो नमाज ना पढ़ता हम उसको काफिर समझते थे। तो इस हदीस की बेस पर इमाम अहमद बिन हंबल ने यह फतवा दिया है कि जो शख्स जानकर फर्ज नमाज छोड़ दे वो वाकई इस्लाम से खारिज है। और सऊदी अरब में जो शेख बिन बाज मुफ्ती आजम गुजरे वहां के रहमहुल्लाह, और शेख सालेह अल उसैमीन जो उनके नाइब थे रहमहुल्लाह, इन दोनों हजरात का भी यही फतवा था और आज भी उनके वही फतवे छपते हैं कि जिसने एक नमाज भी अगर जानकर कज़ा कर दी तो वो काफिर हो जाएगा, उसको मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन नहीं किया जाएगा, बीवी से उसका निकाह भी खत्म हो जाएगा। तो उस पर वाजिब होगा कि वो तौबा करे, तौबा के बाद निकाह भी दोबारा पढ़े और ऐलान करे कि मैंने इस्लाम कबूल किया है। तो उनके फतावा आज भी सऊदी अरब से छपते हैं और वो किताबों में, यहां तक कि शेख बिन बाज का ये भी फतवा था कि एक आदमी अगर उसको पता है कि भाई सुबह फजर की नमाज मसलन 5:30 बजे है, लेकिन वो अलार्म लगा के सोता है 7:30 बजेगा कि उसने ऑफिस जाना है, यानी जानकर पक्की नीयत से सो रहा है कि मैंने फजर में उठना नहीं है, तो ये शख्स भी इस्लाम से खारिज हो जाएगा। और ये इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह ताला की यही राय है कि नमाज का जो छोड़ने वाला है वो काफिर है। और वो उन्हीं हदीसों से इस्तेदलाल करते हैं कि जिसने नमाज छोड़ दी वो काफिर हो गया। और चलो इस हदीस में तो तावील की जा सकती है कि जिसने नमाज छोड़ दी वो काफिर हो गया, यहाँ कुफ्र से मुराद है अमली काफिर, यानी काफिरों वाला अमल। जैसे कि हदीस में आता है जिसने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की वो मोमिन ही नहीं है, जिसने पेट भर के खाना खाया पड़ोसी भूखा सोया वो मोमिन नहीं है। तो जो तावील इस हदीस में होती है कि भाई मोमिन से मुराद कामिल मोमिन नहीं है, तो वो तावीलात इसमें भी होती है। लेकिन इमाम अहमद बिन हंबल के नजदीक ये जो अब्दुल्ला बिन मसूद की हदीस है वो कहते हैं इसकी तो कोई तावील हो ही नहीं सकती, इसलिए कि अब्दुल्ला बिन मसूद कह रहे हैं कि हम नबी के दौर में किसी अमल को कुफ्र नहीं समझते थे, यानी कोई पड़ोसी को खाना ना खिलाए तो इससे हम ये नहीं समझते थे कि काफिर हो गया। क्या मतलब, हम तो वो हदीस की तावील करते थे। तो अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं हम नबी के दौर में किसी अमल को कुफ्र नहीं समझते थे, क्योंकि कुफ्र का ताल्लुक अकीदे से अमल से नहीं है, लेकिन नमाज के कज़ा कर देने को हम कुफ्र समझते थे और उसको समझते थे कि ये काफिर है। तो इस बेस पर इमाम अहमद बिन हंबल की राय यही है। लेकिन जुमहूर क्या कहते हैं? जुमहूर वही बात करते हैं जो मैं आपसे कह रहा हूं। जुमहूर उलमा जिसमें इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक और इमाम शाफी हैं, वो फरमाते हैं कि नमाज के छोड़ देना एक अमली कोताही है और अमली कोताही से इंसान काफिर नहीं होता, कुफ्र का ताल्लुक आपके अकीदे से है।
ہاں کوئی ایسا عمل کرے جس سے یہ پتا چلے کہ یہ شخص اسلام کی توہین کر رہا ہے، جیسے کوئی خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے معاذ اللہ قرآن پہ پاؤں رکھ کے کھڑا ہو جائے، تو ہے تو یہ عمل، لیکن یہ شدید ترین توہین ہے اور یہ اس کے دل کے عقیدے کی عکاسی کر رہی ہے، تو ایسے عمل سے تو کافر ہو جائے گا، کیونکہ یہ توہین کر رہا ہے، جبکہ نماز کا قضا کرنے والا توہین نہیں کر رہا، وہ ایک عملی لحاظ سے کوتاہی کر رہا ہے جو گناہ ہے، جیسے کوئی زنا کرتا ہے، کوئی چوری کرتا ہے۔ تو جمہور کیا کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو عبداللہ بن مسعود کی حدیث ہے جس میں آتا ہے کہ ہم نبی کے دور میں نماز چھوڑ دینے والے کو کافر سمجھتے تھے، یعنی سچا کافر، پکا کافر، بغیر تعویل کے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ نبی کے دور میں اس کا تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی مسلمان ہو اور وہ نماز بھی جان کر چھوڑ دے، یہ تصور نہیں تھا، تو یہ ایک سائن تھی، علامت تھی نماز، جیسے حدیث میں آتا ہے ہمارے اور کفر کے درمیان فرق نماز ہے، یعنی نماز سے پتہ چلے گا کہ تم مومن ہو یا نہیں ہو۔ تو آج جو سستی کی وجہ سے نمازیں چھوڑی جا رہی ہیں وہ اس میں داخل نہیں ہے، تو اس لیے اس دور میں تو واقعی ایسا تھا، جو نماز نہیں پڑھ رہا تو یہ علامت تھی بھائی کافر ہے یہ، کیونکہ مسلمان ہوتا تو نماز پڑھتا۔ اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آج بھی ہمارے ہاں کوئی مسلمان کبھی مندر میں نہیں جاتا، یعنی مندروں میں جو ہندو لوگ ہفتہ ہفتہ جا رہے ہوتے ہیں یا عیسائی لوگ چرچ میں جا رہے ہوتے ہیں، تو اگر آپ دیکھ رہے ہیں کوئی مسلمان ہر مسجد میں کبھی آتا نہیں ہے لیکن چرچ جاتا ہے، تو ہم اس کو عیسائی سمجھیں گے، بھئی یہ تو عیسائی کر رہے ہیں ایسا۔ کیوں؟ کوئی مسلمان ایسا نہیں کرتا، اگر کوئی ایسا کر رہا ہے تو اس کا مطلب وہ کرسچن ہے، وہ عیسائی ہے۔ تو لیکن اگر خدا نخواستہ مسلمانوں میں یہ فیشن آ جائے، رواج ہو جائے کہ وہ چرچ بھی جا رہے ہیں اور مسجد بھی جا رہے ہیں، لیکن چرچ عبادت کے لیے نہیں جا رہے، ویسے انٹرٹینمنٹ کے لیے جا رہے ہیں، پھر ان پہ کفر کا فتویٰ نہیں لگے گا۔ ہاں ان کو یہ تو کہا جائے گا یہ گناہ کبیرہ کے مرتکب ہیں، یہ ایک اسلام کا ایک شاعر کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، لیکن کافر نہیں قرار دیا جائے گا۔ تو کچھ چیزیں علامات ہوتی ہیں کہ جن کو دیکھ کر انسان اندازہ لگا لیتا ہے کہ یہ کافر ہے۔ اس کی مثال ایسے ہے کہ علماء یہ بیان کرتے ہیں اگر کوئی کسی مندر میں جا کے کسی بت کے سامنے جھکے تو ہم اس کو کافر ہی سمجھیں گے۔ اب وہ 100 دفعہ یہ کہے کہ میں اس لیے نہیں جھک رہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بت کو اختیارات دیے ہوئے ہیں یا یہ کسی نفع نقصان کا مالک ہے، بلکہ میں تو اس کے سامنے اس لیے جھکتا ہوں کہ کیا نام ہے، ایک ہندوؤں کا مقدس وہ عبادت گاہ ہے اور میں چاہتا ہوں ہندوؤں کو مسلمانوں کے تھوڑا قریب کر لوں اور جوڑ پیدا کرنے کے لیے میں ان کے سامنے بتوں کے سامنے سجدہ کر رہا ہوں۔ یہ تعویل نہیں چلے گی، اس لیے کہ بھائی یہ تو ایک بہت بڑی علامت ہے کہ آپ بت کی عبادت کر رہے ہیں، تو ہم ظاہر کو دیکھیں گے۔ تو خوب اچھی طرح سمجھ لیں کچھ چیزیں نبی کے دور میں شاعر تھیں، علامات تھیں، اور آج بھی عرف میں جو چیز اسلام کی علامت کہلائے گی اس کی وجہ سے ہم اس کو مسلمان سمجھیں گے، اور جو چیزیں کافروں کی علامتیں ہیں اگر کوئی ان کو اختیار کرتا ہے اور بغیر کسی تعویل کے اور کوئی شرعی مجبوری بھی نہ ہو اس کو، جیسے کوئی قتل کی دھمکی دے دے تو ایک الگ بات ہے، تو پھر ہم اس کو کافر ہی سمجھیں گے جب تک کہ وہ توحید کا اور اقرار نہیں کرتا اور اپنے اس عمل کی کوئی توجیہ بیان نہیں کرتا۔ جیسے کوئی بت کے سامنے جا کے سجدہ کرے گا تو وہ پھر بے شک 100 دفعہ کہتا رہے میری نیت یہ تھی وہ تھی، ہم یہ سمجھیں گے یہ اسلام سے خارج ہو گیا اور اس پہ کفر کا حکم لگایا جائے گا، اس کا نکاح ختم ہوگا، دوبارہ اسلام قبول کرے گا، بارات کا اعلان کرے گا اور پھر دوبارہ نکاح ہوگا، حج کیا ہوگا تو وہ باطل ہو جائے گا اس کا۔